शेख मक्की साहब है, यही हरम में एक शेर कहते हैं। देखिए हरम में झूठ बोल रहे हैं, हरम में। अजीब मखलूक है यार, ये हरम में झूठ बोलती है, ये अजीब मखलूक है। मैं बरेलवी हूँ, अल्लाह आपको हिदायत दे। क्या इमाम अहमद रजा खां बरेलवी गलत है? उनकी किताबें पढ़ लो, पता लग जाएगा। उनकी किताबें पढ़ लो तो आपको समझ आ जाएगी। जिसने अपनी किताबों में माशाअल्लाह ऐसी ऐसी तौजीहात लिखी हैं कि जो मुस्तवी था अर्श पे खुदा होकर उतर पड़ा है मदीने में मुस्तफ़ा होकर। इससे बड़ा शिरक भी है दुनिया में, इससे बड़ा शिरक भी है दुनिया में। इन्ना लिल्लाहि, अब वो मर गए, अल्लाह आलम तौबा कर ली हो। अल्लाह मरने वाले के बाद किसी का गिला नहीं करे। वैसे बहुत बड़े आलिम थे, भटकते भी आलिम हैं। जाहिल क्या भटकेगा? जो तैरना ना जानता हो कैसे डूबेगा? वो तो किनारे पे खड़ा रहेगा ना। तैरने वाला डूबता है। बहुत बड़ा आलिम था बदबख्त। उसने जो फतावा लिखा है ना, उसमें बाज़ फ़िक़ही जुज़ियात पे उसकी बड़ी गिरफ्त है। पूछने वाला पूछता है कि मैं बरेली हूँ, तो क्या इमाम अहमद रज़ा खां साहब जो है वो गलत थे? वो मैं बरेली हूँ, सवाल करने वाले ने कहा, तो क्या इमाम अहमद रज़ा गलत थे? तो मौलवी साहब जवाब देते हैं कि मौलाना अहमद रज़ा की आप किताबें पढ़िए, उनकी जब आप किताबें पढ़ेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि उनके अकायद कैसे थे। ऐसी ऐसी तौजीहात उन्होंने बयान की, मतलब ऐसी ऐसी बेहुदा और ऐसे बेतुकी बातें बयान की कि माशाअल्लाह अल्लामान वल हफीज़। और फिर उन्होंने मिसाल देते हुए कहा कि देखो साहब, अहमद रज़ा खान साहब का जो है एक अक़ीदा शिरकिया था। क्या अक़ीदा था? कहते वही जो मुस्तवी अर्श था खुदा होकर उतर पड़ा वो मदीने में मुस्तफ़ा होकर। कहा कि देखो ये अर्श पर तो खुदा है, गोया वो ये बताना चाह रहे कि अर्श पर खुदा है। और इन्होंने अहमद रज़ा खान साहब ने क्या कह दिया? अर्श पर कौन है? मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। कहते इससे भी बड़ा कोई शिरक हो सकता है? कितना बड़ा शिरक है साहब। अब तो बेचारे मर गए थे, बहुत बड़े आलिम, लेकिन गुमराह हो गए। ये शेख मक्की साहब के जुमले हैं। अब ये तो खैर जिंदा है। अब एक पहले थे एक साहब, इंतकाल हो गया, वो भी मर गए, मिट्टी में मिल गया वो तो। अब तो उनकी जिस्म की हड्डियाँ भी नहीं बची होंगी। डॉक्टर इसरार अहमद साहब, वो भी साहब यही कहते हैं, यही शेर वो पढ़ते हैं और कहते हैं कि देखिए आप, ये शेर जो है साहब कुफ्री और शिरक की अक़ीदा है। वही जो मुस्तवी अर्श था खुदा होकर उतर पड़ा वो मदीने में मुस्तफ़ा होकर। क्या है ये? गॉड इनकार्नेट, अवतार का अकीदा। वो अवतार का अकीदा चाहे रामचंद्र जी के लिए हो, कृष्ण जी के लिए हो, या मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हो, अकीदा तो एक ही रहेगा। और ये आपके इल्म में होना चाहिए। शेर किसका है? मौलाना अहमद रज़ा खां साहब बरेलवी। और ये आपके इल्म में होना चाहिए। शेर किसका है? मौलाना अहमद रज़ा खां साहब बरेलवी। लेकिन ये भी नोट कर लीजिए साथी कि उनके मसलक के एक बहुत बड़े आलिम जो लाहौर में होते थे, मौलाना महमूद अहमद रज़वी, मरहूम, उनका इंतकाल हो गया है। रोज़नामा पाकिस्तान में एक दफ़ा एक फोरम में बाद लोगों ने ये मसला छेड़ दिया कि मौलाना अहमद रज़ा खां साहब बरेलवी, उन्होंने तो ये शेर कहा है, वही जो मुस्तवी अर्श था खुदा होकर उतर पड़ा वो मदीने में मुस्तफ़ा होकर। तो मौलाना महमूद अहमद रज़वी साहब ने फरमाया कि इस पर हमारा अकीदा नहीं है, ये हमारे अकीदे में शामिल नहीं है। उन्होंने ऐलान बरात किया। अवतार का अकीदा है ये। हिंदुओं क्या है ना, वो अवतार का अकीदा कि साहब जब पाप बढ़ जाते हैं तो वो ईश्वर जो है नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, खुदा जो है वो अवतार लेता है। तो कहते हैं कि अवतार का अकीदा है कि साहब अर्श पे बैठे हुए थे मुस्तफ़ा, खुदा बनकर ज़मीन पे उतर पड़े। हालांकि ये एक तशरीह का एक लंबा हो जाएगा, इंशाल्लाह इस पर कभी मैं बयान करूँगा, लेकिन एक मुख्तसर सी मैं ये बात कर दूँ कि सबसे पहली बात, अर्श पर बैठना, ये खुदा अर्श पर बैठा है या खुदा अर्श पर बैठ सकता है, ये अहले सुन्नत का अकीदा है ही नहीं। वजह यह है कि अल्लाह ताला जिस्म जिस्मानियात से पाक, बैठने से पाक, जहत से पाक, सिमतों से पाक। जब अर्श नहीं था तब भी वो मौजूद था। तो जैसे पहले अर्श पर बैठने से पाक था, अब भी अर्श पर बैठने से पाक है। और हर चीज़ को फना है सिवाय अल्लाह के। तो जब सब फना फरमाएंगा तो अर्श को भी फना कर देगा। तो जैसे अर्श के पहले अर्श पर करार पकड़ने से बेनियाज था, आज भी बेनियाज है, अर्श के फना के बाद भी वो बेनियाज होगा। और अगर ये अकीदा न रखा जाए तो बहुत सारे फिर इल्ज़ामात आएंगे, बहुत सारे जो है गलत इत्तिकाद आएंगे कि अल्लाह फिर माज़अल्लाह क्या थक गया इसलिए बैठ गया,
یا پھر عرش فنا ہوگا تو پھر عرش سے بیٹھنے سے محروم ہو جائے گا، تو اس وقت اس کی کیفیت کیا ہوں گی؟ تو اس کی ذات میں تغیر پایا جائے گا، اور اللہ کی ذات میں کوئی تغیر نہیں ہے۔ لیکن اب یہاں ڈاکٹر اسرار صاحب بڑے طاؤ میں کہتے ہیں آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ شعر کس کا ہے؟ یہ مولانا احمد رضا خان صاحب بریلوی کا شعر ہے۔ کس کا شعر ہے؟ آپ کے علم میں ہونا چاہیے بات، حالانکہ افسوس کی بات ہے بیچارے اب مر گئے، مٹی میں مل گئے، اور اللہ جانے کس عذاب سے گزر رہے ہوں گے۔ خود ان کے علم میں نہیں تھا کہ یہ شعر اعلی حضرت کا نہیں ہے، یہ لوگوں کو بڑے طاؤ میں کہہ رہے کہ آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ یہ شعر مولانا احمد رضا خان بریلوی کا ہے۔ اور یہ بیچارہ شیخ مکی، یہ تو اندھا معذور آدمی ہے، حرم میں بیٹھ کے ابو جہل والی حرکت ہے، اس بیچارے کو بھی نہیں معلوم کہ یہ شعر اعلی حضرت کا۔ میں نے کہا نا پہلے جھوٹی کتاب گڑو، جھوٹے شعر کسی منسوب کرو، ادھر ادھر کے کئی کی بھی لاؤ، کسی پہ بھی تھوپو اور اس کو مشرک قرار دو۔ اور اللہ کے رسول فرما رہے جس کو کافر کہا وہ کافر نہیں تو کفر کیا ہوگا؟ خود ہی لوٹ رہا ہے ان پر، ان کی اوقات نہیں ہے کہ اعلیٰ حضرت کو یہ معاذ اللہ کچھ کہے۔ اعلیٰ حضرت کی تو شان وہ ہے کہ تیری دوزخ سے تو کچھ چھینا نہیں، خلد میں پہنچا رضا پھر تجھ کو کیا۔ یہ تو اعلیٰ حضرت کی شان ہے، ان کو تو یقین کامل تھا، یقین کامل سے بھی اعلیٰ منزل پر تھے کہ رسول کی محبت اور حضور کے دین کی خدمت کے صدقے میں جنت یقینی ہے۔ اس لیے کہتے ہیں کریم اپنے کرم کا صدقہ، لئی میں بے قدر کو نہ شرما تو، اور رضا سے حساب لینا، رضا بھی کوئی حساب میں ہے۔ یہ اعلیٰ حضرت کی شان تھی۔ پھر اس کے بعد اور دوسرا جھوٹ گڑا اپنی بات کو وزن دینے کے لیے ڈاکٹر اسرار صاحب، یہ بڑے بڑے اوتھینٹک پرسن لوگ تھے بھائی، بڑے، لیکن اتنے بڑے جھوٹے تھے یہ۔ لیکن صرف کیا تھی؟ بولنے کا ایک اسٹائل، لوگ اسٹائلوں پہ فدا ہو گئے صاحب، اور سمجھ نہیں پائے کہ کتنے جھوٹے اور مکار لوگ بیٹھے ہیں ممبروں پہ اور خطیب بن کے خطابتیں کر رہے ہیں۔ ہم مر گئے اب یہ تو، لیکن شیخ مکی تو زندہ ہے۔ تو میں ان شیخ مکی صاحب کو کہتا ہوں کہ چلو آپ ثابت کر دو کہ اعلیٰ حضرت کا شعر ہے، زندگی بھر غلامی کروں گا تمہاری، ثابت کر دو یہ شعر اعلیٰ حضرت کا ہے صاحب۔ پھر اسرار احمد صاحب زور دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ صاحب ان کے مسلک کے، یعنی اعلیٰ حضرت کے مسلک کے ایک عالم تھے لاہور میں، تو مولانا محمود احمد رضوی صاحب، ان کے سامنے شعر آیا، یہ بات چھڑی کہ صاحب مولانا احمد رضا نے اس طرح کا شعر کہہ دیا ہے، تو انہوں نے واضح طور پر کہا کہ یہ ہمارا عقیدہ نہیں۔ بات تو بات کی ہے جی، عقیدہ نہیں، پہلے تو اعلیٰ حضرت کا شعر ہی نہیں، تو یہ قصہ بھی پورا کر ڈالا اس کے لیے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ شعر ہے کس کا۔ یہ ہے میرے پاس اوریجنل کتاب، اوریجنل جی، دیوان آسی۔ کہاں سے چھپی ہے صاحب؟ یہ انجمن فیضان رشیدی، مٹیا بروج، کمرہٹی، کلکتہ، انڈیا، کلکتہ سے چھپی ہے۔ یہ ہے دیوان آسی المعروف بہ عین المعارف۔ کس کی لکھی ہے؟ مولانا شیخ عبدالعلیم آسی غازی پوری۔ ان کی ولادت 19 شعبان 1250 ہجری کو ہوئی تھی۔ حالانکہ ان کے شعر میں جو ہے تعویلات ہے، اور علماء نے تعویل بھی پیش کی ہے اس کی، لیکن یہ شعر اعلیٰ حضرت کا نہیں بلکہ کس کا ہے؟ ان کا ہے، دیوان آسی میں، دیوان آسی کے اندر ہے۔ اس کے اندر یہ شعر ہے، اور پورا انہوں نے جو ہے وہ شعر لکھا ہوا ہے۔ تو خیر میں پڑھتا لیکن وقت زیادہ ہو جائے گا۔ تو یہ دوسرا ایک انہوں نے جو ہے فریب سے کام لیا، دوسرا ایک مکر کھیلا کہ پہلے جھوٹی کتابیں گڑی گئی، کوئی کتاب میں اور تھا، کسی اور پہ کچھ منسوب کر دیا گیا، جیسے کہ سیرت غوث پاک ایک کتاب کا میں نے حوالہ دیا، شیخ مکی صاحب کا بیان کیا کہ صاحب ان کا بھی یہ حال تھا کہ اعلیٰ حضرت کے کھاتے میں کسی اور کا شعر پہلے ڈال دیا اور اس پر پھر شرک کا فتویٰ لگا دیا۔ اور کہاں بیٹھ کے کہہ رہا ہے یہ؟ اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ اب یہ نہ دیکھو کہ صاحب حرم سے بول رہے ہیں تو جھوٹ کیسے بولیں گے۔ بہت سارے لوگ لاتے نا یہ مکے کا عالم کیسے غلط ہو سکتا ہے، مدینے کا عالم کیسے غلط ہو سکتا ہے۔ ارے اللہ کے بندے، ابو جہل مکہ میں ہی رہتا تھا اور سب سے زیادہ جھوٹ وہی بولتا تھا۔ ابو لہب بھی مکہ کا رہنے والا تھا، جھوٹا تھا مگر مکار تھا وہ۔ عبداللہ ابن عبی منافق مدینے میں رہتا تھا، اور صرف مدینے میں نہیں رہتا تھا، نبی کے پیچھے نماز بھی پڑھتا تھا، نبی کے پیچھے صحابہ کی جماعت میں شامل ہو کر نماز پڑھنے کے باوجود بھی منافقت کرتا تھا۔